क्या हाल चाल है आप सबके। अल्हम्दुलिल्लाह। और कैसी जा रही है पढ़ाई। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, आमीन। जी, जल्दी से पहले हम थोड़ी सी रिवीजन करते हैं। अच्छा, मुझे जल्दी से आप लोग बताइए, मखरज क्या है। टीचर मुंह से मुंह से निकलने अल्फाज निकलने की जगह, हरूफ हरूफ निकलने की जगह, निकलने की जगह। हरूफ के निकलने की जगह। अल्हम्दुलिल्लाह। किसी भी हरफ का किसी खास जगह से निकलना उसको मखरज कहते हैं। जी, अल्हम्दुलिल्लाह, बारकल्लाहु फीक। और हरूफ मुस्तालिया कितने हैं। साथ है। सात है बाजी। ठीक है। और हरूफ मुस्तालिया कैसे पढ़े जाते हैं। मोटे मोटे पड़े जाते हैं, मोटी आवाज में पड़े पढ़े जाते जाते हैं। और हरूफ मुस्तालिया को मोटा क्यों पढ़ा जाता है, ये पता है किसी को। हैं। नहीं पता। क्योंकि जब हम उनको अदा करते हैं तो मुंह मुंह गोल होता है या भर जाती है, कुछ ऐसा रीजन है। नहीं, मुंह में हवा ऐसा भर है जाती कि हरूफ की अदायगी में फर्क करने के लिए जो है ना, इनको मोटा या बारीक पढ़ा जाता है हरूफ को। है। तो सही ये है। क्योंकि हरूफ में फर्क हो सके। ठीक है। उनको अल- नुमाया करने के जी लिए, जी, नुमाया करने के उनको लिए। नुमाया अल्हम्दुलिल्लाह, करने के बारकल्लाहु फीक। और अच्छा, हमने तो हरूफ मुस्तालिया का जो मजमुआ है वो पढ़ा हुआ है, हुस्साद ऑफ टेम्पल्स। अब जिसने नहीं पढ़ा हुआ कोई बात नहीं। कितने हैं हरूफ मुस्तालिया, अस्सलाम 7 हैं। वालेकुम। खौ, सौद, दौद, गौइन, तो, गौ और खौफ। और हमने अपने इस लेसन में ये भी पढ़ा है कि रॉ भी पढ़ा जाता है पुरकर। ट्रेडिशनली मोटा और कभी बारीक पड़ा जी जाता है। जी। रॉ जो है कभी मोटा भी पढ़ा जाता है, कभी बारीक भी पढ़ा जाता है, लेकिन रॉ को जो खुद है ना उसकी सिफ्त, वो यही है कि रॉ मोटा ही पढ़ा जाता है। ठीक है, जी। इसकी क्वालिटी है। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, बारकल्लाहु फीक। चलिए आप जल्दी से अलिफ, ग्रुप अलिफ जो है अपने हैंड रेस करें। जो पीछे लास्ट लेसन में पढ़ चुके थे वो छोड़ दें, और बाकी जो जिन्होंने नहीं पढ़ा था ग्रुप अलिफ से वो हैंड रेस करें, और उसके बाद ग्रुप ग्रुप खौ वाले भी हैंड रेस कर लें जल्दी से। ठीक है, माहम हनीफ आप माइक खोलिए। माहम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ठीक है जी, माहम हम लोग अपना लेसन स्टार्ट करते हैं। हम जी लोगों जी ने लास्ट लेसन में पढ़ा है खौफ तक। ठीक है, आज हम जी जी पढ़ेंगे काफ से या तक। ठीक है, ठीक है। आज इंशाल्लाह हमारे हरूफ मुकम्मल हो जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन चलिए, मैंने तो शुरू पिछली क्लास नहीं ली थी, तो फिर मेरा अलिफ से कैसे होगा? मतलब अगर मैं अलिफ आपने से शुरू से अपने करूँ। आपने अपने ग्रुप्स लिए। जी जी, ग्रुप मेरा भी, मैंने फर्स्ट टाइम ही ज्वाइन किया है, बस तो मेरा इंशाल्लाह तो। आपको आज के ग्रुप्स में आपकी रिवीजन कराई जाएगी। आपकी रिवीजन जो है आपके ग्रुप्स में हुआ करेगी। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। पढ़िए माहम। का जी दोबारा बोलिएगा एक बार। का कफ। जी, अब मुझे बताइए, ये खौफ है और ये है काफ, इसमें क्या कफ। फर्क है। ये कॉफ जो है वो मोटा पड़ा जाता है, बिल्कुल। जी, और ये काफ जो है बारीक पड़ा जाता है। ये फर्क शाबाश, है। ये जो माशाल्लाह। है ठीक है। हलक के उसके अंदर से निकलता है, जड़ से, जबान की हलक की जड़ से निकलता है, जो कि सख्त नरम हिस्से से निकलता है ये कॉफ। और जो दूसरा नॉर्मल काफ है, वो जो सख्त और नरम हिस्से दोनों से निकलता है। बारकल्लाहु फीक, माशाल्लाह। ठीक है, अब पढ़िए लाम, लाम। मीम, मीम। नून, नून। वाव, वाव। हा, हा। हमजा,
हमजा या। या। बारकल्लाहु फीक, माशाल्लाह। ठीक है महक, आप माइक खोलिए। बाजी मैं अनम्यूट कर दूं? जी जी। महक, वालेकुम सलाम। अच्छा, सलाम हम नहीं करेंगे, हम जल्दी जल्दी से अपना लेसन करेंगे, ठीक है। सलाम दुआ हमारी शुरू में सबकी होगी अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, पढ़िए। काफ, काफ, लाम, लाम, मीम, मीम, नून, नून, वाव, वाव, हा, हा, हमजा, हमजा, या। या। अच्छा, अब मुझे ये बताइए, ये जो हम लोग इसको हमजा को हम, इसकी मुझे बताइएगा मैं गलत कौन सा पढ़ा है और सही कौन सा। हमजा, हमजा कौन सा हमजा गलत को है ज्यादा हमजा को हम ज्यादा मतलब हलक से नहीं पढ़ेंगे, बस हमजा करेंगे, क्योंकि वो हल्के वाला यस हमजा नहीं है ये। यस ये ये हमारा तो ज्यादा हलक से नहीं निकलेगा, ये नॉर्मल सा पढ़ा जाएगा हमजा। और जी। वो हे वाला जो है वो हलक से पढ़ा जाएगा, हल, हाँ, ऐसे करके। हाँ बेशक, ये दोनों में फर्क है। हम इसको हमजा नहीं पढ़ेंगे, इसको हम पढ़ेंगे हमजा। जी जी। और ये हम भी, और इस हा, ये देख, ये जो ऊपर हा, हा है, और ये है हा, ये नॉर्मल हा है, ये जो हम हा हा बोलते हैं करते हैं, ये वो वाला हा है। और ये है हा, इसमें आवाज हाँ, का, जो हलक से जी, निकलता है, हलक हाँ। से दोनों निकलते तो दोनों हलक से हैं, लेकिन दोनों के उसमें फर्क है। तरीका अलग है पढ़ने का। जी। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। जी किश्वर। जी जी। पढ़ूं मैं? जी जी, पढ़िए। काफ, काफ, लाम, लाम, मीम, मीम, नून, नून, वाव, वाव, हा, हा, हमजा, हमजा, या। या। अच्छा, अब लाम का मखरज देखते हैं हम। लाम का मखरज क्या है? लाम का मखरज आपको पता है किश्वर, आपने पढ़ा है पहले? जी जी, मैंने पढ़ा हुआ है। लाम का मखरज है कि अदना हाफा जब ऊपर और नियाब खुल लगे, मतलब जो अच्छा, जबान। आपकी आवाज थोड़ी कट रही है किश्वर। जी जी, आपकी आवाज कट रही है, तो मैं रिपीट कर देती हूँ कि जी जबान के किनारों के अगले जो हिस्से हैं, ठीक है। जी जब जी। अब हम लोगों ने दौर में क्या पढ़ा था, जबान के पिछले किनारों के पिछले हिस्से। किनार। अब जी हैं जी जी। जबान के किनारों के अगले हिस्से से लेकर जबान की नोक तक। अब ये जो जिन्होंने नहीं पढ़ा है गौर से सुनिएगा। जबान के अगले हिस्से से लेके जबान की नोक तक पूरा एरिया जो है, समझे, पूरा फ्रंट का हमारा एरिया, जी जबान की नोक तक का हिस्सा जब ऊपर के 8 दांतों के मसूड़ों से लगे। बाजी मुझे अच्छा तो लाम का कैसे है? जी जबान के किनारों के अगले हिस्से, जी, इसका मखरज ये है कि जबान के किनारों के अगले हिस्से जबान की नोक से और उसके मुकाबिल ऊपर के दांत, जाहिकीन जी, से नाब, रिवायतीन और ऊपर सनायतीन के के 8 मसूड़ों। दांतों के साथ, ठीक है, ऊपर के 8 8 दांतों दांत। के मसूड़ों से जी लगे। यस, जी जी। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह आप लोगों को इतने अच्छे मखरज आते हैं। मैं जी जी। हाँ क्या नाम है, अल्लाह ताला खूब बरकत दे। ठीक है, हाँ। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए फातिमा गुल। फातिमा, आप हमारे साथ हैं फातिमा? जी जी। चलिए माइक खोलिए। खोल दिए। हाँ, चलिए पढ़िए। काफ, काफ, लाम, लाम, मीम, मीम, नून, नून, वाव, वाव, हा, हा, हमजा, हमजा, या। या।
اچھا گروپ را اور نون بھی اپنے ہینڈز اپ کر لیں پلیز. اگر الف اور خا والے ابھی الف اور خا گروپ کے اگر کوئی رہ گیا تو ہینڈز اپ کر لے, اگر وہ نہیں ہے تو را اور نون والے کر لیں ساتھ. ٹھیک ہے. فاطمہ آپ مجھے بتائیے گا یہ قاف اور کاف میں کیا فرق ہے؟ یہ وہ قاف جو ہے نقطوں والا یہ موٹا پڑ جائے گا اور جی یہ کاف باریک. شاباش بارک اللہ فیک. ٹھیک ہے. اور ثنا جہاں زیب, ثنا جہاں زیب جی باجی جی باجی. جی جی پڑھیے. کاف کاف لام لام میم میم نون نون واو واو ہا. آپ کی آواز ہا کافی دیر سے آ رہی ہے. حمزہ جی باجی. حمزہ یا ٹھیک ہے. یا. جی آپ کی آواز پتہ نہیں کیوں بہت دیر سے آ رہی ہے. الحمدللہ سے. ثنا شازیہ جی آپ باجی مائک نیٹ کھولیے. سلو چل رہا ہے باجی ہمارا. شازیہ عارف جی باجی. جی پڑھیے. کاف قاف لام لام میم میم نون نون واو واو ہا ہا حمزہ حمزہ یا. یا. بارک اللہ فیک. اب مجھے آپ شازیہ بتائیں گے آپ میم کا کیا مخرج ہے؟ میم باجی یہ ہونٹوں کے دونوں ہونٹوں کو خشک ان کے خشک سے جب ملتے ہیں تو اس سے میم ادا ہوتا ہے. جی دونوں ہونٹوں کو سمپل میم جو ہے دونوں ہونٹوں کو ملانے سے ادا ہوتا ہے. میم ہے نا, جی جی باجی. ہونٹوں سے ادا ہوتا ہے. بارک اللہ فیک. عفت جی عفت جلدی جلدی سے مائک کھولیے جلدی سے. ہاں جی باجی. جی پڑھیے. کاف ہاں جی پڑھیے. باجی. ہاں جی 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 جی. پڑھیے. کاف کیف ہاں دیکھیے غور سے دیکھیے, ادھر یہاں پہ جو لکھا ہوا ہے وہ غور سے دیکھیے. کاف کاف لام لام میم میم نون. نون. ٹھیک ہے. اچھا یہ جو نو ہے نا, اس میں نو میں آواز پہلے نو میں جب ادا کریں گے تو آواز جو ہے وہ ناک میں نہیں جائے گی. پھر سے پڑھیے. نون. نون. ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے. واو. واو. اچھا آپ مجھے بتائیے واو ہم کیسے ادا کر رہے ہیں؟ باجی ہونٹوں کو گول کرنا پڑے گا. یس. واو کا کیا مخرج ہے؟ واو کا مخرج ہے ہمارے دونوں ہونٹ. کیا کر رہے ہیں دونوں ہونٹ؟ یہ دونوں ہونٹوں کو گول کرنے سے تو ادا ہوتا ہے, لیکن کیسے؟ ہونٹوں کو مکمل طور پر بند کیے بغیر تاکہ آواز جاری رہے. کیا ہے؟ پورے ہونٹ جو ہیں باہر کی طرف گولائی میں آئیں گے. ٹھیک ہے. اب جی باجی. کریے اور ہونٹوں کو پوری گولائی میں لائیے, اور ایک فنگر جس طرح فنگر ہماری ایک یہ شہادت کی جو فنگر ہے یہ منہ میں جس طرح رکھ کر اتنا سوراخ ہمارا ہونا چاہیے کہ جو ہوا کا پریشر ہے وہ باہر آئے. اب آپ اس کی کریے ادا ہونٹوں کو گول کر کے. واو واو. واو یس. واو بہت فرق آیا آپ کی آواز میں. پھر سے. واو. ٹھیک ہے. اب ہم لوگ کیسے ادا نہیں کریں گے, پہلے ہم یہ بھی دیکھتے ہیں ساتھ میں.
دیکھیے ہم لوگ فا کیسے ادا کرتے ہیں؟ ہم فا ادا کرتے ہیں ہم اپنے یہ جو سامنے والے دانتوں کے کنارے ہیں، دو سامنے والے جو ہمارے سنایا اولیاں ہیں، ان کے کناروں کو نیچے والے ہونٹ کے اندرونی حصے سے لگاتے ہیں، تو فا ادا ہوتا ہے۔ ہم یہ مخرج یوز کرتے ہیں اکثر واؤ کی ادائیگی میں، تو ہم نے واؤ کی ادائیگی کے لیے یہ مخرج یوز نہیں کرنا، ہمیں ایسے پتہ چلے گا، ٹھیک ہے؟ واؤ ہم لوگ کیسے ادا کریں گے؟ اپنے ہونٹوں کو گول کر کے پورا ذرا باہر کی طرف نکالیں گے، اور اتنا سوراخ اندر اتنا سوراخ رہے گا کہ ہوا کا پریشر باہر آنے کی جگہ رہے۔ جی واؤ، باجی، جی واو ٹھیک ہے، واو الحمدللہ۔ یہ اب آپ نے کہاں پریکٹس کرنی ہے؟ کیسے پریکٹس کرنی ہے؟ باجی، شیشے کے سامنے۔ ہی شیشے کے سامنے پریکٹس کرنی ہے تاکہ ہمیں سمجھ آئے کہ ہم کہیں غلطی تو نہیں کر رہے، ٹھیک ہے نا؟ الحمدللہ۔ جی، آگے پڑھیے، ہا ہا حمزہ حمزہ یا۔ یا۔ الحمدللہ، بارک اللہ فیک۔ جی ثنا وقاص۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی پڑھیے، کاف۔ قاف۔ اچھا نہیں، اس کو پھر سے باریک کریے اس کو، اور پھر اس سے سے، اور باریک والا آواز کو کرنا ہے، کھولیے، اپنی پہلے آواز دوسرے کو والا کھولیے۔ کرنا ہے۔ کاف، کاف، لام۔ لام۔ ٹھیک ہے، یہ جو لا ہے نا، اس میں لا میں ہماری آواز جو ہے وہ ناک میں نہیں جائے گی، ہم لوگ لا ٹھیک ہے، آواز جس طرح حمزہ کی ادائیگی کے لیے ہم منہ کو کھولتے ہیں، آ کی آواز ساؤنڈ آتی ہے، لیکن آ کی آواز میں کیا کرتے ہیں کہ ہوا جو ہماری آواز کا پریشر ہے، اور وہ جو ہماری ہوا ہے وہ حلق سے ڈائریکٹ باہر کو آئے گی، ناک کی طرف نہیں جائے گی اوپر کو، ٹھیک ہے؟ اس چیز کا ہم ٹھیک ہے، خیال رکھیں گے۔ لا، لا، لام، لام۔ میم پہ جب جائیں گے لام۔ تو ناک پہ آواز جائے گی، کیونکہ جی میم کا صرف ہے نون بولنا، ٹھیک ہے؟ جی، اب پڑھیے، جی آپ کی آواز چلی گئی ثنا وقاص۔ لام۔ ٹھیک ہے، اس کی آپ نے اچھی سی پریکٹس کرنی، ٹھیک ہے؟ کہ لام ٹھیک ہے، میں آپ کو لا کی ادائیگی میں آپ کی آواز ناک میں نہیں جائے گی، جب آپ میم کی جی ادائیگی پہ آئیں گی پھر ناک میں آواز جائے گی، جی، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ لام، آگے پڑھیے، لام، میم، میم، نون، نون، واو، واو، ہاں، حمزہ، یا۔ آپ کی آواز چلی گئی ثنا، ٹھیک ہے؟ سدرا منصور آپ یا، کھولیے گا، جی باجی۔ جی پڑھیے، کاف، قاف پھر سے، کاف، کاف قاف کا، قاف ہم، کاف لام، لام میم، میم نون، نون واو، واو ہا، ہا حمزہ، حمزہ یا۔ یا۔ بارک اللہ فیک۔ ہریرہ، جی جی پڑھیے، جی کاف، کاف، لام، لام، میم، میم، نون۔ نون، اچھا پہلے نو ادا کریے، پھر نون نون پہ جائیے، نون، نون، واو، واو، ٹھیک ہے، ہا، ہا، حمزہ، حمزہ، یا،
یا الحمدللہ. جی بشرا. بشرا سعید. جی جی باجی. جی پڑھیے. کاف کیف لام. لام ٹھیک ہے لام جی پڑھیے. آپ پڑھیے. میم نون پھر سے واو نون. پھر سے نا نون پھر سے نون پڑھیں. نون اچھا نون میں ہم کیا کریں گے؟ نون میں ہم لوگ نون کا کیا مخرج ہے؟ زبان کی نوک جب اوپر کے سامنے والے دو دو دانتوں دانتوں کے مسوڑوں سے لگے گی. ٹھیک ہے. دو دانتوں اچھا ٹھیک ہے. اب کیا ہوا کہ ہم نے جو ہے نون میں زبان کی نوک کو لگا دیا مسوڑوں سے، دو دانتوں کے مسوڑوں سے. اب ہم لوگوں نے کرنی ہے واؤ کی ادائیگی. اب واؤ کی ادائیگی میں کیا کریں گے؟ دانت جو ہونٹ ہے وہ ہمارے گول ہوں گے، ہوا جو ہے وہ باہر کی جی طرف جب ہم لوگ یہ نکلے گی. واؤ پہ آئیں گے نا، یہ جو واؤ ہے نون کا، یہ دیکھیں نون لکھا ہوا ہے یہاں پہ پورا. جی اس جی واؤ پہ جب آئیں گے تو ہم لوگ ہونٹوں کو گول کریں گے. نون. نون جی اور نون جب واپس نون پر آئیں گے تو ہم لوگ واپس اپنے ہونٹ فلیٹ کریں گے. فلیٹ کر نون. ٹھیک ہے. نون شاباش الحمدللہ. واو. واو ہاں. ہا حمزہ. حمزہ یا. یا. بارک اللہ فیک. جی ہم یہ جس نے پڑھ لیا پلیز وہ ہینڈ ڈاؤن کر دے اپنا پلیز. سہرش نسیم. جی جی پڑھیے. کاف کاف لام لام میم میم نون نون واو واو ہا ہا حمزہ حمزہ یا. یا. بارک اللہ فیک ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. طلت. جی جی پڑھیے. کاف کاف لام لا میم نون نون واو واو ہا ہا حمزہ حمزہ یا. یا. الحمدللہ بارک اللہ فیک. نصرت ناز. اچھا اب الف قاف را نون، ان میں سے جو بھی اسٹوڈنٹ رہ چکا ہے اس گروپ میں سے پلیز ہینڈ ریز کر لیں. اس کے بعد ہم لوگ پھر میم اور عین سٹارٹ کریں گے. جی پڑھیے گا. نصرت. جی کاف. قاف قاف نہیں پڑھنا ہم نے، یہ قاف بھی ہم کاف سے پڑھ رہے ہیں. کاف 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 لام لام میم میم نون نون واو واو ہا ہا حمزہ حمزہ یا. یا. بارک اللہ فیک. جی بشرا فواد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاف لام میم نون واو ہا حمزہ یا. ٹھیک ہے. واو دوبارہ سے پڑھیے اور مخرج کا خیال رکھیے. واو پھر سے. واو ٹھیک ہے. الحمدللہ. ہمنا سعد. جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کاف کاف لام لام میم میم نون نون واو واو ہا ہا
हमजा, हमजा, या। या, जी, अब हमारे बारी आती है, आपको पता है क्या हमना, हमजा और हा, हमजा हा का एक ही मखरज है। जी जी, आपने पढ़े मखारिज किसी दूसरे कोर्स में? नहीं, मैंने नहीं पढ़े। ठीक है, हमजा हा का एक ही मेरी मखरज बारी है। नहीं आई अभी, मेरी बारी नहीं आई। जी अभी यास्मीन, आएगी आपकी बारी, जी अभी आएगी। हम ना, अच्छा सॉरी। जी, हमजा हा ये हलक के निचले हिस्से से अदा होते हैं, जो मुंह से दूर है और सीने के करीब है। ये जो देखें, हमारा सीने के करीब का जो जैसा नेक है, हमारी नेक स्टार्ट हो रही है हमारे मुंह से, है ना, और खत्म हो रही है जब हमारा सीना उससे अटैच हो रहा है। सीना अटैच हो रहा है, बिल्कुल उसका जो आप लाइक एक बोन है वहां पे देखिए, तो मुंह से दूर है ये, और सीने के करीब का जो हिस्सा है हलक का निचला, बिल्कुल नीचे वाला हिस्सा। अब यहाँ से अदा करिए, आ। आ, जी, अब ये आप वाइब्रेशन अपनी फिंगर रखिए, अपनी वाइब्रेशन नोट करें कहाँ से निकल रही है। बिल्कुल रखिए उस जगह पे, नेक के बिल्कुल जहाँ पे नीचे। नेक खत्म हो रही है, जी मिडिल में। जी बिल्कुल जी, आवाज का आप प्रेशर फील करेंगी। आ, हा, हा। हा, जी, अब आपने देखा कि नीचे ये वाला हिस्सा जो है ना, थोड़ा सा वाइब्रेट भी हो रहा होता है साथ जी में। जी, वाइब्रेट और तो इसका क्या मखरज हुआ, हलक, ये हलक के निचले हिस्से से अदा निचले होता है। हिस्सा। ठीक है हम ना, जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह, बारकल्लाह फीक। जी बस अमरीन मसूद, यस मिस। पढ़िएगा। ता, जी, लाम, जी, मीम, हम्म, नून, वाव, हा, हमजा, या। बारकल्लाह फीक। जी बसमा, अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। जी पढ़िए, आप खुद पढ़ेंगे? मैं पढ़ लेती हूँ बाजी। जी पढ़िए। काफ, लाम, मीम, नून, वाव, हा, हमजा, या। ठीक है, लाम फिर से पढ़िएगा। लाम, अच्छा, इसमें आपकी जो मिस्टेक हो रही है कि आपकी मिस्टेक ला पर ही नाक में आवाज जा रही है, नाक में आवाज ला पे नहीं जाएगी। लाम, ला। लाम, जी, मीम पे जब हम लोग आ जाएंगे फिर हमारी नाक में आवाज जाएगी। ला में आवाज थ्रो, बिल्कुल आउट, बिल्कुल ठीक है आउट बाजी। होगी। ला, पहले अला अदा किया, फिर हम मीम पे आए। लाम। लाम, ठीक है, इसकी आपने प्रैक्टिस करनी है बसमा। जी बाजी। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। जी हमना जवाद आपका हो नहीं चुका लेसन? बाजी मैंने अभी रेस किया हैंड, वो हमारे ग्रुप में एक और हमना भी है ना, अच्छा ठीक है, ग्रुप मीम में। पढ़िए। काफ, काफ, लाम, लाम, मीम, मीम, नून, नून, वाव, वाव, हा, हा, हमजा, हमजा, या। या। अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। जी यास्मीन असलम, यास्मीन, यास्मीन सॉरी, माइक मैं पे। भूल जाती, सॉरी जी सॉरी, मैं भूल जाती हूँ हमेशा। जी जी, पढ़िए। अच्छा, हाँ। काफ, काफ, लाम, लाम, मीम, मीम, नून, नून, वाव, वाव, हा, हा, हमजा, हमजा, या। या। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कौन से ग्रुप से हैं यास्मीन? मेरा रिदा से। ठीक है, आप? अल्हम्दुलिल्लाह।
अच्छा, अब हमारे अलिफ खा और रॉ और नून के स्टूडेंट्स कंप्लीट हो चुके हैं, तो मीम ग्रुप के ग्रुप उमाइमा के हैंड रेस कर लें प्लीज। मैम मैं रॉ से रहती सॉरी हूँ, बाजी। ग्रुप रॉ से। जी जी, रॉ वाले पहले आप लोग आ जाएं। बाजी मैंने कर लिया, मुझे पता नहीं था, गलती से मैंने मीम से हूँ, ग्रुप मीम से हमना जवाद। अच्छा ठीक है, हुमैरा आप खोलिए माइक। जी बाजी। वालेकुम। काफ। काफ। अच्छा फिर से इसको बारीक करिए। जी जी। काफ। काफ। लाम। लाम। मीम। मीम। नून। नून। वाव। वाव। हा। हा। हमजा। हमजा। या। या। अल्हम्दुलिल्लाह। जी मरियम शरीफ जी मैम। जी पढ़िए। काफ। लाम। नहीं, हमने पढ़ना है काफ। काफ। लाम। लाम। मीम। मीम। नून। नून। वाव। वाव। हा। हा। हमजा। हमजा। या। या। जी मरियम, आप मुझे बताएंगी या का मखरज क्या है? मैम जब जबान या का मखरज है अल जौफ, मुंह से निकलता है। नहीं, या गैर मदिया। ये जब फिर जबान की जड़ जो है जब ऊपर तालू से लगती है। जबान के दरमियानी हिस्से और उसके वस्तुल लिसान मुकाबिल से अदा होता है। तालु से अदा होता है। ठीक है, वस्तुल लिसान जो है जब तालू से लगेगा तो या गैर मदिया अदा होगा। यस अल्हम्दुलिल्लाह। क्या हो रहा है इसमें कि हम लोग जबान का जो दरमियानी हिस्सा है इसको महसूस करिए और लगाइए, उसके मुकाबिल जो ऊपर तालु है उस पर लग जाएगा या। या। ठीक है, जी बारकल्लाह। मैम। ठीक है, जोहा ताहिर। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। जी जोहा पढ़िए, आप पढ़िए काफ से या तक। जी। काफ, लाम, मीम, नून, वाव, हा, हमजा, या। अच्छा, अब नून पे गौर करिए। नून पे आप नू पे गौर करिए। आप पहले नू अदा करेंगे फिर नून पे जाएंगी। नून। नून। बारकल्लाह। अब पढ़िए वाओ। वाव, वेरी गुड। फिर से वाव, अच्छा, वाओ का मखरज बताएंगी? अशफादान, अशफादान, जी होठों से। ठीक है, ठीक है। अब आप अदा भी करिए, होंठों को बाहर की तरफ लाते हैं ना थोड़ा सा। जी। वाओ। वाव, ठीक है, वाव। ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। नून वजीरी। अस्सलाम वालेकुम। जी पढ़िएगा। काफ। काफ। लाम। लाम। मीम। नून। वाव। जी हा। हमजा। या। बारकल्लाहु फीक। अच्छा, ये अब ग्रुप मीम वाले ने हैंड रेज किया हुआ है ना? जी बस ठीक है इंशाल्लाह। अब यहाँ हम लोग ये यहाँ तक ही रख रहे हैं। इंशाल्लाह ग्रुप मीम आप लोगों से नेक्स्ट लेसन में नेक्स्ट क्लास में स्टार्ट करेंगे। अब हम लोग जल्दी से हम लोग रिवाइज करेंगे अपने नोट्स। जी जी देखिएगा। काफ, काफ बारीक लेटर है। आज जितने भी लेटर्स हमने पढ़े हैं वो सब बारीक लेटर्स हैं। जबान की जड़ और उसके मुकाबिल तालु के नरम और सख्त दोनों हिस्सों से अदा होता है। ठीक है, फिर है लाम। जबान के किनारों के अगले हिस्से से लेकर जबान की नोक तक का हिस्सा
جب اوپر کے 8 دانتوں کے مصوروں سے لگے تو ادا ہوتا ہے۔ اب آپ نے یہ ضرور نوٹ کرنا ہے کہ آپ کا لام کی ادائیگی میں زبان کا مکمل طور پہ پورے 8 دانتوں کے مصوروں پہ لگے زبان۔ میم دونوں ہونٹوں کو ملانے سے ادا ہوتا ہے۔ نون زبان کی نوک جب اوپر کے سامنے والے 2 دانتوں کے مصوروں سے لگے تو ادا ہوتا ہے۔ واو دونوں ہونٹوں کو گول کرنے سے ادا ہوتا ہے۔ ہونٹوں کو مکمل طور پر بند نہیں کرنا، بند کیے بغیر، تاکہ آواز جاری رہے، ہوا کا جو پریشر ہے وہ باہر کو آئے۔ پھر ہے حمزہ ہا، حلق کے نچلے حصے سے ادا ہوتے ہیں جو منہ سے دور اور سینے کے قریب ہیں۔ یا زبان کے درمیانی حصے اور اس کے مقابل تعلق سے ادا ہوتے ہیں۔ الحمدللہ۔ ٹھیک ہے، اب ایک بات میں آپ کو اینڈ پہ بس کہنا چاہتی ہوں جلدی سے کہ آپ سب نے اپنی جو اب نیکسٹ لیسن ہمارا یہ کمپلیٹ ہو چکا ہے، نیکسٹ گروپ میں میں نے آپ سب سے آپ کی سپیڈ بھی حروف سناتے ہوئے اچھی ہونی چاہیے، جیسے الف، با، تا، سا، جیم، سپیڈ کا خیال رکھنا ہے۔ باجی السلام علیکم۔ جی باجی میں یہ کہہ رہی ہوں جو میری کلاس چھوٹ گئی، جیسے میں نے شروع سے نہیں پڑھا، قاف سے پڑھا ہے، تو آپ ریپیٹ کریں گی کیا نیکسٹ تھرسڈے کو؟ ہلو جی ایکچولی پتہ آپ کے گروپس میں آپ سے انشاءاللہ پورا لیسن سنا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، شروع سے۔ تو آپ کی ابھی آپ گروپس لیں 5 بجے، تو انشاءاللہ آپ سے الف سے اینڈ تک انشاءاللہ سنا جائے گا، ٹھیک ہے، قاف تک آج لیسن ہوگا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیرن کثیرن۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے میرے پیارے پیارے اسٹوڈینٹس؟ الحمدللہ۔ الحمدللہ۔ کیسی جا رہی ہے آپ کی کلاس؟ آج آپ کا قاعدے کی اینڈ ہو گئی؟ الحمدللہ۔ الحمدللہ۔ چلے اب آپ کی کون سی کلاس کا ٹائم ہوتا ہے، کون بتائے گا؟ تجوید اینڈ ٹرانسلیشن شروع کریں؟ جی چلیں دعا کر لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، رب زدنی علما، اللہم فقہنا فی الدین، آمین۔ جی لاسٹ ٹائم ہم نے کہاں تک کیا تھا؟ کس کو یاد ہے؟ کون اٹینٹو تھا؟ کہاں تک کی تھی ہم نے؟ کچھ لوگ بول رہے ہیں وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، کچھ لوگ بول رہے ہیں الصراط المستقیم۔ یہ تو الگ الگ ہو ایاک گئے۔ نعبد و ایاک نستعین تک۔ ٹھیک ہے، اچھا صحیح ہے، وَإِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ تک ہی ہم نے کیا تھا، لیکن میں نے آگے بھی اهدنا الصراط المستقیم بھی آپ نے پڑھا بتایا دی تھا تھی، لیکن مستقیم کا۔ ہاں اس کا میں نے بتایا تھا، صحیح کہہ رہی ہیں، لیکن اس کو میں نے اتنی پراپرلی ڈیٹیل سے ایکسپلین نہیں کیا تھا ٹرانسلیشن کا، تو اس کو میں انشاءاللہ کروں گی، لیکن پہلے ہم اس کی تجوید کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تجوید آج ہم اس کی انشاءاللہ شروع کرتے ہیں۔ جی گروپ رو اپنے نا ہینڈ ریز کر دیں میرے پاس۔ گروپ رو جو ہے نا، ردا باجی کا جو گروپ ہے، وہ اپنے ہینڈ ریز کر لیں پلیز۔ بشرا، فواد ہیں، باقی اور کوئی نہیں ہے؟ ایمان، فاطمہ، ٹھیک ہے، ہینڈ ریز ہونا شروع ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے ساتھ سب سے پہلے پڑھیں گی بشرا فواد، آپ انمیوٹ کریں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بشرا۔ باجی جی یہ کون سا بشرا، گروپ ہے؟ گروپ رو، شکریہ باجی۔ ٹھیک ہے، چلیں بشرا آپ میرے ساتھ پڑھیں۔ اہدینا الصراط، اهدنا الصراط، بشرا اہدنا میں حمزہ کے نیچے کسرہ ہے نا، اس کو شارپ کریں، اہدینا الصراط، اهدنا الصراط
المستقیم. المستقيم. بارک اللہ فیک بشرا، بہت اچھا الحمدللہ. جی ایمان فاطمہ آپ انمیوٹ کریں آپ. جی السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. ایمان میرے ساتھ پڑھیں. صراط الذین. صراط الذین. ایمان اپنی آواز تھوڑی سی اونچی کریں، مجھے آپ کی پراپر آواز نہیں آ رہی ہے. اور جو تو ہے نا اس کو بہت ہیوی کر کے پڑھیں کیونکہ یہ حروف مستعلی میں سے ہے نا. صراط الذین. صراط الذین. ایک منٹ، مجھے دو لوگوں کی آواز آ رہی ہے. ایمان آپ دو لوگ ہیں وہاں پہ؟ نو میم. اچھا ٹھیک ہے، پڑھیں. الذین انعمت علیہم. الذین انعمت علیہم. بارک اللہ فیک. ایمان دیکھیں آپ نے انعمتا ٹھیک پڑھا، اس کو تھوڑا سا باؤنس نہیں کریں گے. اس میں جو ان پہ ہم تھوڑا سا کریں گے کیونکہ نون کے اوپر کیا ہے، جزم ہے، ساکن ہے. اور ہم نے پہلے پڑھا تھا کہ جزم ساکن پہ ہم تھوڑا سا ہولڈ کرتے ہیں. انعمتا. انعمت. شاباش، بالکل ٹھیک. آگے میرے ساتھ پڑھیں گی. حافظ آیت ہے، یہ تھوڑی بڑی آیت ہے تو اس کو ہم دو پورشن میں لے کے چلیں گے. ٹھیک ہے، نیکسٹ میرے ساتھ پڑھیں گی مریم شریف. جی مریم. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. مریم کنٹینیو کریں. غیر المغضوب علیہم. غیر المغضوب علیہم. بارک اللہ فیک. علیہم عین کی آواز کو واضح کریں. علیہم. علیہم. اور آگے اب جو اب ضالین آ رہی ہے نا، اس پہ 6 کاؤنٹس کرنا ہے. ٹھیک ہے، میرے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے. ولا الضالین. وللضالین. شاباش، بہت اچھے. بارک اللہ فیک. جزاک اللہ. اچھا اب جو آپ نے پڑھا نا مریم، اب ضالین آپ نے 6 کاؤنٹ سے پوری کی، لیکن لام پہ دیکھ رہی ہیں آپ شد آ رہی ہے. ٹھیک ہے، جی تو اب جب اس کو ہم ضال جب ہم ال سے ملائیں گے نا تو ہم نے لام کو تھوڑی سی، ہم نے اس پہ ہماری آواز ریز ہو جائے گی اس پوائنٹ پہ. الین. ٹھیک ہے، تاکہ پتہ چلے یہاں پر شدہ ہے. صحیح ہے، ٹھیک ہے مریم، اس کا آپ نے تو پریکٹس میم کرتے ہوئے کیا دھیان رکھنا پھر ہے. وللضالین ایسے لین. لین تو ٹھیک ہے، میں آپ کو بول رہی ہوں، دیکھیں میں پڑھ کے آپ کو بتاتی ہوں. الضالین. اب آپ بتائیں میں نے لام پہ کیا کیا؟ تھوڑی سی آواز ریز کی. جی فیل تو کی ہے تھوڑی سی. ہاں فیل ہوئی ہوگی آپ کو. مس تو اس کو یہی نبر بس. کرنا کہتے ہیں. ہاں شاباش، کس نے بولا یہ؟ مس امرین مسعود. اچھا ٹھیک ہے امرین، صحیح بولا آپ نے. نبر مطلب ہوتا ہے، اس پہ آپ تھوڑا سا نبر کریں گے انشاءاللہ ہم آپ اس کی رولنگ بتائیں گے آپ کو آگے. ابھی کے لیے آپ صرف کر لیں کہ آپ نے اب بولنگ جب ملانا ہے نا تو آپ نے تھوڑی سی آواز ریز کرنی ہے. ٹھیک ہے، بس یہ آپ رکھ لیں اپنے پاس. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے مریم، بارک اللہ. آگے پڑھیں گی میرے ساتھ یاسمین. یاسمین انمیوٹ کریں. جی یاسمین ہے ہمارے ساتھ. جی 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 ہاں. جی جی یاسمین جس میرے ساتھ پڑھیں. اہدینا الصراط. اہدینا الصراط. یاسمین راط. ہاں ٹھیک ہے، آپ نے ٹھیک اچھا پڑھا. اہدینا میں نا آپ ہاں کو باؤنس نہیں کریں گے، نہیں کریں گے ہم. اہدینا الصراط اہدینا الصراط المستقیم. المستقیم. شاباش یاسمین، بہت اچھے، بارک اللہ. جی سہرش نسیم آپ انمیوٹ کریں. اہدینا الصراط ٹھیک ہے سہرش آپ میرے ساتھ المستقیم. پڑھیں. صراط الذین. صراط الذین انعمت علیہم. انعمت علیہم. بارک اللہ فیک. سہرش بہت اچھا پڑھا، آپ کا عین بہت اچھا ہے. ٹھیک ہے، آگے پڑھیں گی میرے ساتھ. جی ردھا نام ہے آپ کا، RIDHA. آپ انمیوٹ کریں. نہیں ہو رہا ہے ان کا انمیوٹ، ہم کسی اور کو لے لیتے ہیں. جی سمرن. جی ہو گیا میرا. ہو گیا ردھا. جی السلام جی علیکم ردھا. ردھا میں صحیح آپ کا نام بول رہی ہوں، آپ کا نام کیا ہے؟
रिदा ये है, एच नहीं आता लेकिन वैसे नाम में पापा। अच्छा ठीक है, एच नहीं आता है, रिदा है मतलब, सही है ना? जी ठीक है, जी। चले रिदा हमारे साथ पढ़ेंगी। गैरिल मग़दूबि अलैहिम। गैरिल मग़दूबि अलैहिम। शाबाश रिदा, बहुत अच्छा पढ़ा है। अल मग़दूबी में गैन के ऊपर क्या है रिदा? जज़म। शाबाश, जज़म है तो जज़म पे हम थोड़ा सा होल्ड करेंगे, ठीक है? बाउंस बैक नहीं होगी आवाज, ये ध्यान रखना है, क्योंकि गैन की जी। आवाज बाउंस बैक नहीं होती है। थोड़ी सी आवाज को चलाएंगे। अल मग़दूबी। अल मग़दूबि। शाबाश। वला ضالين। वलद्दालिन। अच्छा रिता, मेरी बात सुने, अब जब हम अरेबिक में बहुत पढ़ते हैं ना, तो हम वो नहीं पढ़ते, उर्दू वाला सौ नहीं पढ़ेंगे, हम बहुत पढ़ेंगे, ठीक है? एक है दाल और एक है दो, ठीक है? वाला दो पढ़े। वलद्दा। शाबाश, ठीक है, इसकी प्रैक्टिस करनी है आपने रिदा। जी नेक्स्ट है हमारे पास जवेरिया। जी जवेरिया, जी बाजी। आ रही है आपको आवाज जवेरिया? जी बाजी। जी जवेरिया मेरे साथ पढ़े। इहदीना सिरात इहदीना सिरात अलमुस्तकीम। अलमुस्तकीम। ठीक है, बारकल्लाह फीक, सही पढ़ा आपने। देखिए मेरी बात सुने जवेरिया, कि आपने अल मुस्तकीम में ता लाइट लेटर है, ठीक है? जी और कॉफ आगे मोटा है, तो इसके इसके आपने चक्कर में, कॉफ के चक्कर में आपने ता को बिल्कुल भी वो मोटा नहीं करना है। अल मुस्तकीम, ठीक है, ता रहेगा, तो जी। नहीं बन जाएगा। अल मुस्तकीम। अलमुस्तकीम। शाबाश जवेरिया, बहुत अच्छे, बारकल्लाह। जी नेक्स्ट है हमारे साथ, पूरे हो गया ग्रुप, कोई रह गया है? कौन रह गया है ग्रुप रॉ का? किसका मैंने नाम नहीं लिया है अभी तक? सहरिश हो गई है? जी सहरिश, आवाज आ रही है मेरी आपको? जी टीचर आ रही है। जी मैं कह रही हूँ, मैं पूछ रही हूँ ग्रुप रॉ का और कौन रह गया है? प्लीज अनम्यूट करें, मेरे साथ पढ़ें। सिमरन रह गई है, सिमरन खातून, आप अनम्यूट करें, आप मेरे साथ पढ़ें। जी सिमरन अनम्यूट, मैं आपको कह रही हूँ, आप प्लीज। हाँ जी जी मैम। सिमरन। जी जी सिमरन, मैम। सिमरन मेरे साथ पढ़े। सिरातल्लज़ीना सिरातल्लज़ीना अनअमत अलैहिम। अनअमत अलैहिम। शाबाश सिमरन। सिमरन देखिए, इसमें हम अन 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 आम का नून को बाउंस नहीं करेंगे, नून पे जज़म तो है लेकिन उसको हम बाउंस नहीं करेंगे, इसको हम होल्ड करेंगे। अन ओ आमता अनअमत पढ़े, फिर आपका बाउंस हो रहा है। देखिए आज आपने नून अनअमत का मसलश पढ़ा है ना, नून में आपने क्या करना होता है, अपनी जो जबान की नोक है, ऊपर वाले दांतों को, ऊपर वाले दांतों की अंदरूनी सतह मसूड़े पे लगानी होती है। यस अन मैम। आमता, ठीक है? अनअमत। शाबाश, बिल्कुल ठीक, और बेहतर हो सकता है, आप प्रैक्टिस करनी है इसकी। ठीक है, सारे हो गए मुझे लग रहा है। जी जी ग्रुप रॉ के हो गए। एक और हम अब रैंडम पढ़वा लेते हैं, कोई रह गया? जी मैम मेरा रहता है। कौन बोल रहा है? बुशरा बुशरा। बोल रही है। जी जी बुशरा, मैम। ठीक है, आप मेरे साथ पढ़े। गैरिल मग़दूबि अलैहिम। गैरिल मग़दूबि अलैहिम। बारकल्लाह फीक बुशरा, बुशरा गैन को हम बाउंस नहीं करेंगे, ठीक है? मग नहीं करेंगे। अल मग़दूबि। अल मग़दूबि। शाबाश। वला ضالين। वलद्दालिन।
बारक अल्लाह फीक। ठीक है बुशरा, बुशरा इसमें आपने एक तो आप 6 राउंड्स पूरी करनी है, ठीक है, आपकी 6 ठीक राउंड्स है पूरी नहीं थी, मतलब 4 थी, आप